अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूं दरख्शा इरफान। हेडलाइंस आपने जाने बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबी निशानात अलॉट करने का मामला है और NA 118 से हमजा शहबाज को शेर और आलिया हमजा को डाइस का निशान मिला है, जबकि NA 119 से मरियम नवाज़ को भी शेर का निशान अलॉट कर दिया गया है। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद इशफाक से। जी इशफाक। जी बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन ने तमाम उम्मीदवारों की खत्मी फहरिस्तें इंतखाबी निशानात के साथ अलॉट कर दी हैं और अब 8 फरवरी को इलेक्शन के लिए पोलिंग का अमल शुरू होगा। अगर इलेक्शन लाहौर के हवाले से बात की जाए तो लाहौर में कुल कौमी असम्बली के 14 हलके हैं और इन हलकों पर 266 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। इसी तरह से लाहौर की सूबाई असम्बली की 30 नशिस्तों के लिए 813 उम्मीदवारों के दरमियान सख्त मुकाबला होगा। लाहौर की हलका NA 130 से नवाज शरीफ के मद्दे मुकाबिल 18 उम्मीदवार हैं, जहां से तहरीक इंसाफ की डॉक्टर यास्मीन राशिद को इंतहाबी निशान लैपटॉप अलॉट किया गया है। इसी तरह से NA 129 से तहरीक इंसाफ के मियां अजहर को क्रिकेट स्टैंप का इंतहाबी निशान अलॉट किया गया है। NA 129 से लीगी उम्मीदवार हाफिज नुमान समेत 19 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। NA 128 से इस्तेहकाम पाकिस्तान के ओन चौधरी समेत 22 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। इस हलके से तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार सलमान अकरम राजा को रैकेट का इंतहाबी निशान अलॉट किया गया है। NA 127 इस हलके से पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के मद्दे मुकाबिल नून लीग के अता ताड़र मैदान में हैं, जबकि तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार शब्बीर अहमद गुज्जर को हुक्के का इंतहाबी निशान अलॉट किया गया। NA 126 से मजमूई तौर पर नून लीग के सैफुल मुलूक खोकर समेत 19 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं, जबकि NA 125 से नून लीग के अफजल खोकर समेत 19 उम्मीदवार मैदान में हैं और NA 125 से तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जमील असगर भट्टी को ढोल का इंतहाबी निशान अलॉट किया गया। इसी तरह से NA 124 से नून लीग के राना मुबशर समेत 13 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं, जबकि इस हलके से तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अजीमुल्लाह और जमीर अहमद मैदान में हैं। सरदार अजीमुल्लाह को घड़ी जबकि जमीर अहमद को डोल्फन का इंतहाबी निशान अलॉट किया गया। इसी तरह से NA 123 से नून लीग के सदर शहबाज शरीफ समेत 16 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं और इस हलके से तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अफजाल अजीम पहाड़ को रेडियो का इंतहाबी निशान अलॉट किया गया। NA 122 से नून लीग के ख्वाजा साद रफीक मद्दे मुकाबिल हैं। इस हलके से तहरीक इंसाफ के 2 उम्मीदवार अजहर सदीक और लतीफ खोसा मैदान में हैं। अजहर सदीक को इंतहाबी निशान मेडल जबकि लतीफ खोसा को अल्फाबेट K का इंतहाबी निशान अलॉट किया गया। इसी तरह से NA 121 से मुस्लिम लीग नून के शेख रुहेल असगर समेत 15 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार वसीम कादर को स्टैम्प का इंतहाबी निशान अलॉट किया गया। NA 119 से मरियम नवाज मैदान में हैं और उनके साथ साथ मजमूई तौर पर 18 उम्मीदवार मरियम नवाज के मद्दे मुकाबिल हैं और इस हलके से तहरीक इंसाफ के नदीम शेरवानी को क्रिकेट स्टैंप का इंतहाबी निशान अलॉट किया गया। अगर सूबाई असम्बली के हलके की बात की जाए तो PP 173 से डॉक्टर यास्मीन राशिद को क्वीन का इंतहाबी निशान अलॉट किया गया। जुबैर नियाजी को पैराशूट का इंतहाबी निशान अलॉट किया गया, जबकि PP 171 से मियां असलम इकबाल को जहाज का इंतहाबी निशान अलॉट किया गया। PP 169 से मियां महमूद रशीद को रैकेट, PP 168 से नदीम अब्बास बारा को क्रिकेट स्टैम्प का इंतहाबी निशान अलॉट किया गया। और इस तरह से इंतहाबी निशान अलॉट करने और खत्मी फहरिस्तें जारी करने से मुतल्लिक अब ये मरहला मुकम्मल हो चुका है। अब 8 फरवरी को पोलिंग का अमल होगा और इस हवाले से इलेक्शन कमीशन की जानिब से तमाम तर इंतजामात को खत्मी शक्ल दे दी गई है। जी ठीक है इशफाक, बहुत शुक्रिया। किसी पार्टी का उम्मीदवार दूसरी पार्टी का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल नहीं कर सकता और PTI उम्मीदवारों को हमने टिकट जारी नहीं किए। PTI उम्मीदवारों ने जाली टिकट जमा करवाए और चेयरमैन PTI नजरियाती अख्तर इकबाल डार की हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा कि अपने उम्मीदवारों को मैंने खुद टिकट जारी किए हैं और PTI में धौंस धांधली और पैसे देखकर अलग होने का फैसला किया। मेरा किसी के साथ कोई मुआहदा नहीं हुआ। PTI नजरियाती का अपना मंशूर और प्रोग्राम है।
پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے چیئرمین اختر اقبال ڈار کی لاہور میں ہنگامی پریس کانفرنس، بولے کسی دباؤ یا ڈر میں آ کر پریس کانفرنس نہیں کر رہا۔ نیوز چینل سے پتا چلا کہ کچھ لوگ میری جماعت کا ٹکٹ الیکشن کمیشن میں جمع کروا رہے ہیں۔ میری جماعت کے اپنے 50 امیدوار الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ تحریک انصاف کے کسی بندے کو ٹکٹ جاری نہیں کیا۔ مجھے بڑا عجیب فیل ہوا کہ انہوں نے یہ ٹکٹس کہاں سے لیے۔ تھوڑی دیر بعد ہم آروز کو پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے امیدواران کی لسٹیں بھی جاری کریں گے، اور میری سمجھ سے باہر ہے کہ انہوں نے ٹکٹیں کہاں سے ڈرافٹ کروائیں۔ یہ فوجی کا کام انہوں نے کیا، تو یو شوڈ آسک فرام دیم کہ انہوں نے کیوں کیا اور کیسے کیا۔ اختر اقبال ڈار کے مطابق پی ٹی آئی نظریاتی 2018 میں وجود میں آئی۔ اس وقت بھی جماعت کا نشان بلے باز ہی تھا۔ الیکشن کمیشن نے حکم دیا ہے کہ کوئی شخص کسی دوسری جماعت کا نام یا انتخابی نشان استعمال نہیں کر سکتا۔ 2018 میں جو ہم نے ٹکٹ ایشو کیے تھے، وہی ٹکٹ آج ہم ایشو کر رہے ہیں، اس کا یہ سمپل یہ ہے۔ الیکشن کمیشن نے ایک آرڈر بھی ایشو کیا ہے، اور یہ بڑا اس نے بات کو واضح کر دیا ہے کہ کسی پارٹی کا رکن، کسی پارٹی کا امیدوار کسی پارٹی کا پلیٹ فارم استعمال نہیں کر سکتا۔ اختر اقبال ڈار نے کہا کہ بانی تحریک انصاف ایماندار شخص نہیں ہے۔ تحریک انصاف میں شفافیت کی کوئی جگہ نہیں، اس لیے اپنی پارٹی بنائی۔ کیمرامین ذیشان کے ساتھ محمد یاسین، لاہور نیوز۔ کاغذات نامزدگی منظور یا مسترد ہونے کا معاملہ، ٹریبیونلز کے فیصلوں کے خلاف دائر درخواستوں پر سماعت کل تک ملتوی۔ بانی پی ٹی آئی کے کاغذات مسترد کرنے کے خلاف درخواستوں پر سماعت نہ ہو سکی۔ پرویز الہی اور فواز چودھری، شاہ محمود قریشی اور دیگر کی اپیلوں پر فیصلے محفوظ۔ کاغذات نامزدگی منظور یا مسترد ہونے کا یہ معاملہ ہے۔ ٹریبیونلز کے فیصلوں کے خلاف دائر درخواستوں پر سماعت کل تک ملتوی، اور بانی پی ٹی آئی کے کاغذات مسترد کرنے کے خلاف درخواستوں پر سماعت نہ ہو سکی، اور پرویز الہی، فواز چودھری، شاہ محمود قریشی اور دیگر کی اپیلوں پر فیصلے محفوظ ہو گئے ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما اعجاز چودھری اور امتیاز شیخ کی کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے خلاف سماعت۔ ہائی کورٹ نے اعجاز چودھری کی درخواست خارج کر دی۔ پی پی 156 سے امیدوار امتیاز شیخ کی درخواست بھی خارج، اور 3 رکنی بینچ نے ریٹرننگ آفیسر کا فیصلہ برقرار رکھا ہے۔ اہم خبر ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما اعجاز چودھری اور امتیاز شیخ کے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے خلاف یہ سماعت کا یہ معاملہ ہے، اور ہائی کورٹ نے اعجاز چودھری کی درخواست خارج کر دی ہے۔ پی پی 156 سے امیدوار امتیاز شیخ کی درخواست بھی خارج ہو گئی ہے، اور 3 رکنی بینچ نے ریٹرننگ آفیسر کا فیصلہ برقرار رکھا ہے۔ اہم خبر ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرنے ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما اعجاز چودھری اور امتیاز شیخ کے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے خلاف یہ سماعت کا یہ معاملہ ہے۔ بلدیہ عظمیٰ لاہور کی جانب سے شہر میں 414 ترقیاتی منصوبے جاری۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل چیف آفیسر اقبال فرید کے مختلف علاقوں کے دورے ہیں۔ مین بولیورڈ، اقبال ٹاؤن اور واتت روڈ پر جاری کاموں کا جائزہ لیا ہے۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں عمران اکبر سے۔ جی عمران۔ کل چھٹی کے روز بھی شہر میں 414 ترقیاتی کاموں کے دورے جاری ہیں اور مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کی ہدایت پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل اور چیف آفیسر اقبال فرید نے دورے کیے ہیں، جبکہ اسسٹنٹ کمشنر سٹی کے ترقیاتی منصوبوں کے دورے کر رہے ہیں۔ اس والے سے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل شجین وسرو نے مبین بولیوارڈ، اقبال ٹاؤن پر ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا، جبکہ اس والے سے 2 رویہ سڑکی جو ہے وہ جانچ پڑتال بھی کی۔ اسی طرح مختلف سڑکوں پر کام کی جاری ہے۔ شہر لاہور میں 3 ارب کے زائد سے جو ہے اس کو 414 ترقیاتی کام کیے جا رہے ہیں۔ تعمیر و بحالی کے یہ کام ہے جن کو 30 جنوری تک مکمل کرنا ہے، ڈیڈ لائن دی گئی ہے، جس کی وجہ سے تمام افسران اس فیلڈ میں موجود ہیں، اور اس حوالے سے جو دورے کیے جا رہے ہیں موجودہ صورتحال میں جلد از جلد کاموں کو پایہ تکمیل کرنے پر پہنچانے کے لیے کیے جا رہے ہیں۔ جی ٹھیک ہے عمران، بہت شکریہ۔ پولیس ملازمین اور اہل خانہ کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ طبی اخراجات کی ادائیگی 13,70,000 روپے جاری کر دیے گئے ہیں، اور کانسٹیبل کامران محمود کو 10 لاکھ، نذیر احمد کو 2 لاکھ روپے جاری ہوئے ہیں، اور آئی جی پنجاب کا کہنا ہے کہ پولیس فورس اور ان کے اہل خانہ کی فلاح و بہبود اولین ترجیح ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں مدثر حسین سے۔ جی مدثر۔ بالکل جب پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ کی ہیلپ کے لیے مزید جو ہے وہ فنڈ جاری کیے ہیں۔ لاہور سمیت مختلف ضلع کے پولیس ملازمین کو طبی اخراجات کی ادائیگی کے لیے مزید 13,70,000 روپے جو ہے وہ دیے گئے ہیں۔ ٹیلی اینڈ ٹرانسپورٹ کے کانسٹیبل کامران محمود کو کڈنی ٹرانسپلانٹ کے لیے 10 لاکھ روپے جو ہے وہ جاری کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ فاصل آباد کے ریٹائرڈ انسپکٹر نذیر احمد ثاقب کو بائی پاس آپریشن کے لیے 2 لاکھ روپے دیے گئے ہیں۔
गुजरात के कांस्टेबल मोहम्मद नईम अशरफ को तिब्बी खर्चात की अदायगी के लिए 1 लाख रुपए जो है वो दिए गए हैं। इसके अलावा दीगर एहलकारों को जो फंड जारी किए गए हैं, इनमें टेली ट्रांसपोर्ट पंजाब के कांस्टेबल अब्दुल मजीद को अहलिया के इलाज के लिए 70,000 रुपए जारी किए गए। आईजी पंजाब ने पूरा वाला फंड वेलफेयर मैनेजमेंट कमेटी की सिक्योरिटी और मंजूरी के बाद जारी किए हैं। इस वजह से आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का ये कहना है कि पुलिस फोर्स और इनके अहल खाना की हेल्थ वेलफेयर अवलीन तरजीह है, मजीद इक़दाम भी जारी रखे जाएंगे। जी ठीक है मुदस्सिर, बहुत शुक्रिया। महंगाई के दौर में मुर्गी और अंडे सबसे आगे हैं। ब्रॉयलर गोश्त एक ही रोज़ में 13 रुपये किलो महंगा हो गया है। रेट 615 रुपये किलो हो गया है और फार्मी अंडे तारीख में पहली मरतबा 400 रुपये फ़ी दर्जन हो गए हैं। मार्केट में प्याज 200 से 220 रुपये किलो फ़रोख्त हो रहे हैं। तफसीलात के लिए बात करते हैं जाहिद आबिद से। जी जाहिद। जाहिद अगर सुन पा रहे हैं तो आगाह कीजिएगा। जाहिद से भी राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। महंगाई की दौड़ में मुर्गी और अंडे सबसे आगे हैं। ब्रॉयलर गोश्त एक ही रोज़ में 13 रुपये किलो महंगा हो गया है। रेट 615 रुपये किलो हो गया है और फार्मी अंडे तारीख में पहली मरतबा 400 रुपये फ़ी दर्जन हो गए हैं। मार्केट में प्याज 200 से 220 रुपये किलो फ़रोख्त हो रहा है।